तकमीली तलबीना, ताकत, सेहत और शिफा के लिए सुन्नत और तिब्बे नबवी का बेहतरीन नुस्खा। नाजरीन, क्या आप भी खुशहाल मालदारों की तरह कामयाब बिजनेस करके हजारों और लाखों रुपए कमाना चाहते हैं? अगर आपकी हाँ है तो आज ही से अपने इलाके में तकमीली तलबीना का आसान बिजनेस करना शुरू करें और चंद ही महीनों में कामयाब बिजनेसमैन बनने के तरीके बेहतरीन तजुर्बों के साथ सीखें। बिजनेसमैन बनने का ये मौका कहीं आपके भी हाथ से चला ना जाए, इसलिए अभी हमसे राब्ता करें। 9890963757 तकमीली फूड प्रोडक्ट्स प्राइवेट लिमिटेड, मालेगांव, इंडिया। नाज़रीन गिरामी, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। सीधी बात के ताज़ा तरीन प्राइम टाइम में आप लोगों का इस्तकबाल है। नाज़रीन गिरामी, मैं अंसार अज़ीज़ नदवी इस वक्त कुछ अहम तरीन ख़बरें, कुछ वायरल वीडियोस और कुछ तनकीदी तज़िये लेकर के आप लोगों की खिदमत में हाज़िर हुआ। नाज़रीन गिरामी, तमहीदी तफसीलात में जाने से पहले आप लोगों से जो दरख्वास्त होती है उस पर तवज्जो करने की अपील करूँगा। नाज़रीन गिरामी, बारहा कहे जाने के बावजूद, हद दर्जा इस जानिब तवज्जो दिलाने के बावजूद हमारी बहनें धड़ाधड़ मुर्तद होती जा रही हैं नाम निहाद मोहब्बत के चक्कर में। एक बार फिर उत्तर प्रदेश के शहर रायबरेली से एक वीडियो आ रही है, ये खबर आ रही है जिसकी तस्दीक हो चुकी है कि मुंतशा नामी एक मुस्लिम लड़की ने सनातन धर्म अपनाकर मानसी बन गई है। ये मुस्लिम लड़की न सिर्फ हिंदू मजहब अपना लिया बल्कि अपने हिंदू बॉयफ्रेंड से मंदिर में शादी भी कर ली और अपने धर्म को छोड़ दिया। अब जाहिर सी बात है नाज़रीन गिरामी, आप अंदाज़ा लगाएं जो नाकाम मोहब्बत के और इश्क में फंस जाते हैं वो लड़कियों से क्या क्या कहलवाया जाता है। ये लड़की यहाँ तक कहने लगी कि वो पहले ही से इस्लाम को पसंद नहीं करती थी। और ये ऐसे हर दिन कई मामलात पेश आ रहे हैं नाज़रीन गिरामी, लेकिन कुछ वाक़यात हैं जो सामने आ जाती हैं। रोज़ाना सोशल मीडिया में देखने को मिलता है कि बस स्टॉप्स पर, शॉपिंग मॉल या किसी तफरीही मकामात पर बुरकापोश मुस्लिम लड़कियाँ गैर मुस्लिम लड़कों के साथ खुलेआम सैर व तफरी करती नज़र आती हैं, होटलों में बैठी हुई नज़र आती हैं। बल्कि अभी हाल ही में एक तफसील आई थी व्हाट्सएप में, उसका मैं तस्दीक तो नहीं कर सकता लेकिन उसमें बताया गया था कि इस बार जो ये और यहाँ दिन बनता है, कुछ फरवरी की कोई डेट है, उस दिन ओयो हाउस, ओयो रूम्स जो बनते हैं, ओयो एक रूम्स को बुक करने का ऐप है, तो उसमें 80% जो लड़कियां आई थी वो मुस्लिम थी और उनके बॉयफ्रेंड गैर मुस्लिम थे 80%। वो होता है ना जिस दिन वो मोहब्बत का दिन कहा जाता है, वैलेंटाइंस डे कहा जाता है, उस दिन। और वोयो में जो एक मुस्लिम मैनेजर था उसकी रिपोर्ट किसी शख्स ने जो है बयान के तौर पर लिखा हुआ था। मैंने इसे कई बार कह चुका हूं कि कॉलेजेस के नाम पर, स्पेशल क्लासेस के नाम पर बुरखापोश लड़कियां इस वक्त बहुत ही गलत राहें इख्तियार कर रही हैं और वालिदैन इस सिलसिले में जो है बहुत ज़्यादा बेतवज्जो हैं, गैर संजीदा बने हुए हैं, अपनी जिम्मेदारियों का एहसास ही उनको नहीं है। फ्रीडम के नाम पर कुछ माँ बाप अपने बच्चियों को खुली ढील छोड़ रखे हैं। आज के इस पुरफतन दौर में तो दुश्मन चाहता ही है कि उन मासूम बुरकापोश लड़कियों को फांसा जाए और उनको इस्लाम से दूर किया जाए। तो ऐसे में अगर वालिदैन ही उनको अपने बच्चियों को उनके हवाले कर देंगे तो उनके लिए तो सोने पर सुहागा हो जाएगा।
शबे बारात की रात को भी आजकल की लड़कियां जो है अपने आशिकों से मिलने की डेट समझ बैठे हैं। जो इबादत के लिए मखसूस अय्याम हैं इस्लाम में, उसका गलत फ़ायदा मुस्लिम लड़कियां और लड़के उठाते हैं। आउटिंग के नाम पर इस तरह की गलत हरकतें करते हुए पाए जाते हैं, तो आप अंदाज़ा लगाएं शरीयत में जिस रात के लिए या जिस दिन के लिए रहमतों का दिन कहा गया, बरकतों का दिन कहा गया, उसमें नौजवान लड़कियां बुर्का पहन करके गैरों के साथ मुस्लिम महल्लों में घूमती हैं, मुस्लिम महल्लों के होटलों में उठते बैठते हैं, तो फिर इस पर कहर नहीं बरसेगा तो और क्या होगा। ये कल ही की बात मैं बता रहा हूँ। तो ऐसे सूरत हाल में हम लोगों की जिम्मेदारियाँ बनती हैं नासिरा में। इससे पहले कई प्राइम टाइम्स में मैंने अपील कर चुका हूँ, अब ये ताज़ा मामला सामने आया तो सोचा कि क्यों ना इसके हवाले से फिर आपके सामने तफसीलात रखी जाए। ऐसे ही ये मुसीबतें नहीं आ रही हैं नास्ते ग्रामी, हर दिन कहीं ना कहीं से बेघर होने की खबरें आती हैं। देखिए लखनऊ के इस वक्त जो है एक इलाके से खबर आ रही है, रमज़ान से पहले पहले मुसलमानों को बेघर करने का सिलसिला जारी है। अकबर नगर लखनऊ में कई घर गिराए गए, कई शेल्टर्स गिराए गए, बेघर कर दिया गया इंतज़ामिया की जानिब से। और ये खातून दूसरे चैनल का वीडियो है, हम आपको दिखा नहीं सकते। इसमें औरत चीखती चिल्लाती हुई नज़र आ रही है, मुतालबा करती हुई नज़र आ रही है, एक ही मरतबा हम पर बम बरसा करके ख़त्म क्यों नहीं कर देते। आखिर बार बार इस तरह का जुल्म सितम हम कैसे सहते रहे हैं, ये खातून यहाँ कहती हुई नज़र आ रही है। नाज़रीन गिरामी, हमारे ख़वातीन के क्या हालात हैं, वो चाहे किस मुल्क से भी हो सकते हो, मैंने बयां कर रहा था आपको। ये है लाहौर का इचरा नामी एक इलाका, वहाँ पे एक मुस्लिम खातून देखी किस तरह का लिबास पहन कर के खुद कुरानी आयात का मजहका उड़ा रही है, तमाशा कर रही है। गैर करेंगे तो हम लोग आसमान सर पे उठा लेते हैं, अब आप क्या कहेंगे यहाँ पे, और वो भी पाकिस्तान के इलाके में। भीड़ जमा हो गई, ज़ेह किस्मत इस भीड़ से खातून बच कर के निकली, और हिम्मत वाली एक मुस्लिम लेडी ऑफिसर ने जो है आवाम को ठंडा किया और कहा कि हम कानून के तहत जो है उनके खिलाफ कार्रवाई करेंगे, आप हम पर भरोसा रखें। ये कहते हुए उसको बुर्का पहना करके इस लेडी अफसर ने जो है उसको भीड़ के पास से बचाते हुए ले गई है। ये ऐसी सूरत हाल है नाज़ने गिरामी। हमें शिकायत है कि जो इस वक्त बिलखसूस, और आपने अक्सर देखा होगा कि गैर मुस्लिम लड़कों के साथ जब हमारी बहनों को भारत में पकड़ा जाता है, वो किस दिलेरी के साथ जो है वो लड़का खामोश रहता है, लड़कियां बोल रही होती हैं कि तुम कौन होते हो रोकने वाले, हमने हमारे वालिदैन को मालूम है, हम घूमते हैं फिरते हैं। आखिर ये दिलेरी, ये सारी चीज़ें और उनकी बेहयाई ये कहाँ से आ रही है, ये असल चीज़ है, उस पर कैसे मेहनत नहीं हुई, उनको इस कदर किस तरह आज़ाद छोड़ दिया गया, उनके अंदर से ईमान यकीन का वो तसव्वुर ही क्यों ख़त्म कर दिया गया, ये असल सी सोचने की चीज़ है। धड़ल्ले से पूरे कुरान की आयत लिखी हुई लिबास लेकर के एक खातून, नौजवान खातून सब बैठ जाती है। तो ये इस वक्त के हालात हैं नाज़ने गिरामी। बहकैफ़ नाज़ने गिरामी, आइए कुछ और ख़बरों की जानिब बढ़ते हैं। ममनुआ सेमी का सरगर्म अहम कारकुन और उसके मैगज़ीन इस्लामिक मोमेंट उर्दू वर्जन, जिससे मुबैना तौर पर कई मासूम मुस्लिम नौजवानों को तलकीन की जाती थी इस तरह के कुछ मोमेंट्स में शरीक होने के लिए, उससे ताल्लुक़ रखने का इल्ज़ाम लगाते हुए दिल्ली पुलिस की खसूसी सेल ने महाराष्ट्र से एक 22 साल बाद एक मुलज़िम को गिरफ़्तार करने का दावा किया है, और उसकी शनाख्त हनीफ शेख के तौर पर की गई है, जो महाराष्ट्र के जलगांव ज़िले का रहने वाला था, जिसका नाम हुदाई मैगज़ीन में शाये किया गया, और इसी को पढ़ने के बाद पुलिस को उसकी शनाख्त करने में मदद मिली और उसकी निशानदेही हो सकी।
دہلی پولیس کے عہدیدار نے اتوار کو اس بات کی اطلاعات فراہم کی اور کہا کہ پولیس ٹیم گزشتہ 4 برسوں سے اس کا تعاقب کر رہی تھی، بغاوت اور غیر قانونی سرگرمیوں میں ملوث ہونے کا اس نوجوان پر الزام تھا۔ 2001 میں نیو فرینڈس کالونی پولیس اسٹیشن میں اس کے خلاف کیس درج کیا گیا تھا۔ وصال 2002 کے کیس کے تحت عدالت نے اس کو قصوروار بھی قرار دیا تھا اور پھر اس کے بعد سے وہ جو ہے لگاتار مفرور تھا۔ ڈپٹی کمشنر پولیس اسپیشل سیل آلوک کمار نے کہا کہ حنیف جو ہے وہ مطلوبہ سمی جو اس وقت پابندی ہے جس پر، اس کا سرگرم کارکن تھا۔ اس نے ناپسندیدہ ایونٹس میں اہم رول ادا کیے تھے جن میں سیمی تنظیم کے لیے میٹنگز کا انتظام بھی شامل تھا، یعنی میٹنگز وغیرہ کرواتا تھا۔ بہرحال ناظرین گرامی، اب 22 سال بعد سیمی سے تعلق رکھنے والے ایک شخص کو گرفتار کر لے جانے کے بعد ایک بار پھر سیمی جو ہے وہ سرخیوں میں آیا ہے۔ ناظرین یہ اکبر نامی شیر اور سیتا نامی شیرنی کا معاملہ ختم ہونے کا نام نہیں لے رہا، ہر دن یہ معاملہ طول پکڑتا جا رہا ہے۔ مغربی بنگال کے چڑیا خانے میں اکبر نامی شیر اور سیتا نامی شیرنی کو ایک ساتھ رکھنے کی وجہ سے یہ تنازع شروع ہوا تھا، تو تریپورہ حکومت نے اب ایک افسر کے خلاف سخت کارروائی کی ہے اور ان کا نام رکھنے والے ایک افسر کو، یعنی شیر کا نام اکبر اور سیتا کا نام شیرنی کا نام سیتا رکھنے کی وجہ سے ان کو ہٹا دیا گیا ہے۔ ریاست کے پرنسپل چیف کنزرویٹو آف فارسٹس وائلڈ لائف اینڈ ایکو ٹوریزم پر پربین لال اگروال کو معطل کر دیا گیا ہے۔ ناظرین گرامی، دراصل مغربی بنگال کے چڑیا خانہ میں پہنچنے سے پہلے اکبر اور سیتا تریپورہ میں تھے، اور یعنی تریپورہ سے دونوں شیر اور شیرنی کو مغربی بنگال کی چڑیا خانہ میں بھیجا گیا۔ جب یہ خبر ہندوتو تنظیم وی ایچ پی کو ہوئی تو انہوں نے کلکتہ ہائی کورٹ میں ایک شکایتی عرضی داخل کی تھی، پھر اس کے بعد سے یہ معاملہ طول پکڑتا چلا گیا اور یہ صورتحال بنی۔ ناظرین گرامی، ایئرپورٹ میں کس طرح سے تکالیف دی جاتی ہیں، کبھی کبھی معمولی باتوں پر، اور کسٹم افسران کی جانب سے جبکہ پیٹی اور ہر چیز اسکین کرائے جانے کے باوجود کھولنے کے الگ کمرے میں لے جا کر کے ان تمام چیزوں کو کھولنے کی اور تلاشی لینے کی کوششیں ہوتی ہیں۔ ایسے میں ایک لندن سے لوٹنے والی مسلم صحافیہ جس کا تعلق کشمیر سے تھا اس کو روک لیا گیا، تو ظاہر سی بات ہے کہ صحافیہ نے اس پوری ویڈیو کو بنا کر کے وہ اس وقت میڈیا میں پیش کر دیا ہے، سوشل میڈیا میں وائرل کر دیا ہے کہ کس طرح جب تمام چیزوں کی آپ کھوج اور چھان بین ہو چکی ہوتی ہے تو اس کے باوجود آپ جو ہے ایک خاتون کی پیٹی اوپن کر کے اس کے جو ہے چیزوں کو کھنگالنے کی کوشش ہوتی ہے، یہ ایک مسافر کو ہراساں کرنے کے برابر ہے۔ یہ کہتے ہوئے وہاں موجود تمام کسٹم افسران کے ویڈیو بنا کر کے اس کو سوشل میڈیا میں پیش کرتے، اس کے ساتھ پیش آنے والے ہراسانی کو لوگوں کے ساتھ شیئر کرنے کی کوشش ہوئی ہے، جو ویڈیو اس وقت بڑے پیمانے پر وائرل ہو رہی ہے۔ آپ بھی دیکھیں اور اندازہ ہو جائے گا کہ کبھی کبھی کس طرح سے مسافروں کو بغیر کسی وجہ کے پریشانی ہو جاتی ہے۔ اگر کوئی غلط کر رہا ہے ٹھیک ہے، ان کی اپنی ذمہ داری ہے، کسٹم افسران کی جو ہے ٹیکس کو چھپاتے ہوئے انلیگل کام کرتے ہیں، لیکن اس طرح سے جب اسکین ہو چکا ہو، اس میں کوئی ایسی چیز موجود نہ ہو، لیکن اس کے باوجود اس طرح کا تماشا کھڑا کرنا اور صرف جو ہے وہاں پر کچھ بیگ ہونے کی وجہ سے اس پر کسٹم ڈیوٹی لگانے کی بات کرنا، یہ جو ہے بہت ہی زیادہ تکلیف دہ ہے۔ یہ کہتے ہوئے اس وقت جو اس ویڈیو کو بنا کر کے لوگوں کے سامنے پیش کیا گیا، آپ اس کو دیکھ لیں۔ چیک کرو، نہیں کیوں ہو گیا؟ نہیں آپ نے اتنا کھولنے لگایا، میں ساری چیکنگ کر کے آئی ہوں، آپ نے رات کے 5 بجے مجھے کھولنے لگایا۔ واٹ ڈیڈ آئی ڈو رانگ؟ Why are you making me do this at 5 o'clock in the morning? No, I am not making you do this. No, you did not. You helped me, I know. But ask your team. Why they told me, uthao, yahan rakho, kholo. Scan karne ke baad bhi kholo. Isko please bata. Kis liye? آپ نے ان کو بتایا کہ میں نے کیا کر کے آئی ہوں؟ نہیں نہیں، یہ مجھے وہاں پہ سائن کرنے والے تھے کچھ۔ آئی ول ناٹ لیٹ اٹ گو، دس از ایمبیرسنگ سر، دس ان فرنٹ آف ایوری ون، اوپننگ مائی لگیج لائک دس ان فرنٹ آف پیپل، کچھ بھی اوپر ہو سکتا تھا۔ دیر کوڈ ہیو بین لانڈری اور سم تھنگ آن ٹاپ، ڈز شی ریئلائز دیٹ بینگ اے لیڈی؟
The way to Harris, why your scan machine is not working or what? Please, So these people are making me wait here because they want to, I just came back from London and they opened my bag, they scanned the bag, they opened the bag. Now they are still making me wait here because they want to charge me some duty for some empty Louis Vuitton bags which I have here. And they're not bags, they're shopping bags. And they want to charge me duty for it. This is how nationalist citizens are treated in this country. I'm getting. These are the shopping bags in my suitcase. As you can see, these are shopping bags. And these people are saying I have to pay duty for these shopping bags. There is nothing inside, just shopping bags. They were given to me by my cousins and bhabis in London. They said, just take the shopping bags with you. They look nice. So for that, I have to show these people are demanding that I have to show them bills why I have these shopping bags. So apparently, you're supposed to have bills for shopping bags. They insist that I stay here. You can check it later. This is how we get treated, like we are some criminals. Yeah. मुंह क्यों हिला रहे हो? अगर मैंने सचमुच खरीदी होती मेरे पास बिल्स होते ना, चोरी करके जा रही होती क्या मैं? You really think? You what is the idea behind it? You want me to charge me duty, right? You want to charge me duty? You want to see if I'm sneaking inside Louis Vuitton stuff without paying you guys duty? Right? That's what you want to check. Isn't it? That is my own bag and that is purani. Aur wo London se nahi li thi maine. Wo purani hai. Aur wo London se nahi li thi maine. Yahi se li thi, wo purani hai. Look at this. अभी अभी मैं लंदन की सारे चैनल्स पे बोल कर आई हूँ दोस्तों कि इंडियंस जो हैं वी आर सो वेल टू डू, वी आर सो प्रॉस्पेरस कि हम रेफ्यूजीज की तरह नहीं रहते लंदन में, हम शॉपिंग करते हैं लाखों की, लेकिन जब यहाँ वापस आते हैं तो हमें चोरों की तरह ट्रीट किया जाता है. लुक एट हर, लुक एट हर लुकिंग इन टू थिंग्स, जैसे कि मैं कोई ड्रग पेडलर हूँ. जस्ट लुक एट हर, लुक एट हर, शी नीड्स टू प्रूव ना दैट बाय स्टॉपिंग मी शी डिड द राइट थिंग. शी इज ट्राइंग टू फाइंड वेरी, बहुत कोशिश कर रही है कि कुछ ऐसे मिल जाए सो दैट शी कैन प्रूव. लुक एट हर, इनको थोड़ी भी शर्म नहीं है कि एक लेडी अलोन ट्रेवल कर रही है और उसका सामान, कुछ पर्सनल सामान हो सकता है. शी इज ओपनिंग इट इन पब्लिक, फिंगरिंग अराउंड लाइक दिस. नाज़रीन गिरामी, भारत में जमीनी सतह पर जो इस वक्त नाइंसाफी हो रही है उसका कोई नाम नहीं लिया जा रहा. बेरोजगार पढ़े लिखे नौजवान इस वक्त लगातार एहतजाज कर रहे हैं और एहतजाजियों पर लगातार लाठियां बरसाई जा रही हैं. रोजगारी पूछोगे तो लाठियां मिलेंगी आपको, रोजगारी नहीं मिलेगी. यूपी का कुछ इसी तरह से हाल है, ये कहते हुए इस वीडियो को आज शेयर करने की कोशिशें हुई हैं और अलग अलग तरह के मुख्तलिफ तबसरे पेश किए जा रहे हैं कि जो लोग तरक्यात की बात कर रहे हैं, राम मंदिर को तामिर करके राम राज्य लाने की बात कर रहे हैं, वहाँ पर नौजवानों की क्या सूरत हाल है, बेरोज़गार लोगों की क्या हालात हैं, किसानों के क्या हालात हैं, मुख्तलिफ शोबे से ताल्लुक़ रखने वाले नौजवान जो बेरोज़गार हो चुके हैं, जिनके पास डबल ट्रिपल डिग्रियाँ हैं लेकिन उनके पास इस वक्त कमाने का कोई ज़रिया नहीं है, रोज़गारी का कोई वास्ता नहीं है. ऐसी सूरत हाल में जाहिर सी बात है नौजवान सड़कों पर उतर रहा है और उनको जो है कंगाल करने के लिए पुलिस लाठी का सहारा ले रही है, कहते हुए इस वीडियो को शेयर किया गया है. आप इस वीडियो को देखें और अंदाज़ा लगाएं कि क्या सूरत हाल है. नाज़रीन गिरामी, गज़ा में फायरबंदी के लिए दोहा मुज़ाकरात बहाल हो चुका है, मिस्री मीडिया का कहना आ रहा है. और इस वक्त कतर पूरी तरह से कोशिश कर रहा है कि किसी भी तरह से जंग बंदी हो जाए. जहाँ गज़ा की जंग में फायरबंदी के लिए कतरी दारुलहुकूमत दोहा में कसीरुल फरीकी मुज़ाकरात बहाल हो चुके हैं. मिस्री रियासत से क़ुर्बत के हामी मीडिया के मुताबिक इस मुकालमत में मिस्री, कतरी, अमरीकी और इसराइली माहिरीन और हमास के नुमाइंदे अभी शरीक हैं और बात चल रही है.
مصر کے دارالحکومت قاہرہ سے ملنے والی رپورٹوں کے مطابق القاہرہ نیوز نے اتوار 25 فروری کے روز بتایا کہ غزہ میں جاری جنگ میں فائر بندی کے مقصد کے تحت مذاکرات دوحہ میں بحال ہو چکے ہیں۔ القاہرہ نیوز نے بھی بتایا کہ اس بات چیت میں مصر، قطر، امریکہ اور اسرائیل کے ماہرین کے علاوہ حماس کے نمائندے بھی حصہ لے رہے ہیں۔ قطر کی میزبانی میں ہونے والی اس بات چیت کے دوبارہ شروع ہونے کی اطلاع دینے والی مصری خبر رساں ادارے القاہرہ نیوز کا قریبی تعلق مصری کی ریاستی انٹیلیجنس سروس سے بتایا جاتا ہے۔ قبل ازیں اسرائیلی خفیہ سروس موساد کے سربراہ ڈیوڈ بارنیا کی قیادت میں اسرائیل کا ایک وفد جمعے کے روز فرانسیسی دارالحکومت پیرس میں تھا، جہاں اس بارے میں بات چیت ہوئی تھی کہ اسرائیل حماس کے مابین ایک نئی فائر بندی ڈیل کو کس طرح ممکن بنایا جا سکتا ہے۔ ایک طرف یہ صورتحال ہے ناظرین گرامی، دوسری جانب جو غزہ پٹی میں ظلم و ستم ہو رہا ہے اس کے خلاف لگاتار احتجاجات بھی ہو رہے ہیں، اور جس طرح صحافیوں کو مارا جا رہا ہے اس کی وجہ سے آئی ایف جے گلوبل کی جانب سے آج جو ہے جو جرنلسٹ کو غزہ میں مارا گیا ان کی اس میں جو ہے یہاں اس وقت احتجاج درج کرنے کی کوشش ہے۔ اس کے علاوہ ایک اور علاقے سے بھی خبریں آ رہی ہیں کہ وہاں بھی لگاتار احتجاج درج کیا جا رہا ہے۔ تو ناظرین گرامی، جو غزہ پٹی میں ہو رہا ہے ظاہر سی بات ہے کہ وہ ایک اب چھوٹے چھوٹے گاؤں میں بھی اس کی خبریں پہنچ رہی ہیں جو ظلم و ستم ہو رہا ہے۔ اور آج ہی کا آپ کو خبر ملنا چاہیے کہ امریکہ کی اسرائیل کے امبیسی کے سامنے امریکہ کے سولجر سے، فوجیوں سے تعلق رکھنے والے ایک فوجی نے کیا حالات بنا لیے اپنے، اور اس کا انتقال ہو چکا ہے، اور وہ صرف اور صرف غزہ پٹی میں ہو رہے ظلم و ستم، قتل عام کے احتجاج میں جو اتنا بڑا اقدام کیا تھا۔ کیوں نہ ہو ناظرین گرامی، بچوں کی کیا حالات بنا چکے، ویڈیو آپ دیکھ لیجئے گا، آپ تھوڑے تھوڑے سے پانی کے لیے ترس رہے ہیں، اتنے تھوڑے سے پانی کے لیے، پیاس بجھانے کے لیے وہاں کے بچوں کو کئی کئی کلومیٹر دور تک چلنا پڑ رہا ہے تب جا کر کے کچھ پانی ان کو مل رہا ہے۔ بھوک اور پیاس کی شدت سے بچے انتقال کر رہے ہیں، شہید ہو رہے ہیں، بموں کی وجہ سے تو شہید ہو ہی رہے تھے، جو بموں سے بچ گئے اب وہ بھوک اور پیاس سے جو ہے ساری امت مسلمہ سے پوچھا جائے گا، اسے ساری امت مسلمہ سے۔ خیر، کافر حکمران تو کافر حکمران ہیں، ان کو کیا لینا دینا ہے ان تمام چیزوں سے، ان کے لیے تو یہ دنیا جنت ہے، لیکن مسلم عرب حکمران جو بھی ہیں اس وقت، وہ چاہے مصر ہو، جارڈن ہو، ترکی ہو، سعودی ہو، یو اے ای ہو، مراکش ہو، الجزائر ہو، افریقہ کے مسلم ممالک ہوں، جو کوئی بھی ہے، وہاں کے ہر حکمران سے پوچھا جائے گا کہ سب کچھ تمہارے پاس ہونے کے باوجود فلسطین اور غزہ پٹی کا معصوم بچہ بھوک کی شدت کے ساتھ کس طرح انتقال کر گیا، کس طرح تمہارے ہوتے ہوئے ایک ظالم دہشت گرد اسرائیل درندہ، حیوان نما یہ درندے کس طرح سے پوری کی پوری بستی کو تاراج کرتے رہے، اور تم اپنے بنائے ہوئے بموں کو اور اپنے بنائے ہوئے میزائلوں کو، اپنے بنائے ہوئے ڈرونز کو، اپنے بنائے ہوئے بحری جہازوں کو، بحری جنگی جہازوں کو اپنے پاس ہی محسوس رکھے، یہ سوال ہوں گے۔ میں کہ ناظرین گرامی، مجھے اجازت دیں، انشاءاللہ پھر آپ لوگوں سے ملاقات ہوگی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آئیے اپنے خوابوں کے گھروندوں کو بابرکت بناتے ہیں، ان کے دیواروں کو قرآن کی آیات سے سجاتے ہیں۔ جی ہاں، دلکش، دیدہ زیب، رنگین و خوبصورت قرآن آیات سے، کندہ تختیوں سے اپنے گھروں کی زینت کو دوبالا کرنے کے لیے ہمیں موقع فراہم کریں۔ شہر بنگلور کے مشہور و معروف عربی و اردو کیلی گرافی شوروم میں ہم آپ کا استقبال کرتے ہیں۔ آپ قرآن کی کسی بھی آیات یا احادیث کی کیلی گرافی کے لیے ہمیں آرڈر دے سکتے ہیں، مختلف ڈیزائن دستیاب ہیں، اور آپ اپنے ڈیزائن کے تحت بھی یہاں آرڈر دے سکتے ہیں۔ آج ہی تشریف لائیں یا اس نمبر پر رابطہ کریں، یا ہمارے انسٹاگرام پیج کو فالو کریں، تفصیلات اسکرین پر۔ بچ پاتا ہے کوئی صحافی کی نگاہوں سے، ملاتا ہے یہ لوگوں کو محبت کی پناہوں سے، کرم اور درد مندی کا ہے ایک سنسار سیدھی بات۔ عظیمت جرأت و ہمت کا ہے اظہار سی
عزیمت جرأت و ہمت کا ہے اظہار سیدھی بات یہ چین الحق نگر بن کر کچل دیتا ہے فتنوں کو